लखीमपुर खीरी के कस्बा खीरी के प्रसिद्ध शायर जनाब सैफुल इस्लाम अंसारी ने हाल ही में आकाशवाणी ऑल इंडिया रेडियो लखनऊ पर अपनी शायरी और कलाम को एक नए और अनोखे अंदाज में प्रस्तुत किया। उनकी खास शैली और गहरी आवाज ने श्रोताओं के दिलों को छू लिया और उनकी शायरी ने समाज के ज्वलंत मुद्दों, मानवीय भावनाओं और इंसानियत के जज्बे को बखूबी उकेरा। सैफुल इस्लाम अंसारी की शायरी में न सिर्फ शब्दों का खेल है, बल्कि उसमें भावनाओं की गहराई और सच्चाई का मेल भी है। उनकी आवाज में एक खास मिठास है जो श्रोताओं को बांध लेती है, और उनके कलाम में एक ऐसी कशिश है जो दिल को गहराई से छू जाती है। उनकी शायरी को सुनकर लगता है जैसे हर शब्द सीधे दिल से निकलकर दिल तक पहुंच रहा हो। एल इंडिया रेडियो पर इस विशेष प्रस्तुतिकरण ने सैफुल इस्लाम अंसारी को न केवल साहित्यिक जगत में एक खास मुकाम पर पहुंचाया, बल्कि नई पीढ़ी के लिए भी प्रेरणा का स्रोत बना दिया है। उनकी इस प्रस्तुति ने साहित्य प्रेमियों के बीच एक नई ऊर्जा का संचार किया है। आइए सुनते हैं सैफुल इस्लाम अंसारी का खास कलाम। आँखें मुहब्बत वो मुझसे छुपाते भी कैसे, बताती थी सब राज दिल उसकी आँखें। परे था सदाकत से जब उनका दामन, परे था सदाकत से जब उनका दामन, नजर से नजर वो मिलाते भी कैसे। परे था सदाकत से जब उनका दामन। और ये शेर भी समाप्त फरमा लें जी। हसीना सजाते अगर अपने लब पर, हसीना सजाते अगर अपने लब पर, हम अपने गमों को छुपाते भी कैसे। हसीना सजाते अगर अपने लब पर, मुकद्दर की तरह वो रूठे थे हमसे, मुकद्दर की तरह वो रूठे थे हमसे। उन्हें फिर बताओ मनाते भी कैसे, उन्हें फिर बताओ मनाते भी कैसे। बहुत बहुत शुक्रिया। और बतौर खास ये शेर भी समाप्त फरमा लें। तुम ही तो हो मकसद मेरी जिंदगी का, तुम ही तो हो मकसद मेरी जिंदगी का। तुम्हें देर तक हम भुलाते भी कैसे, तुम्हें देर तक हम भुलाते भी कैसे। बहुत बहुत शुक्रिया हजरात। ये शेर भी समाप्त फरमा लें। मुझे रात भर नींद आई नहीं जब, खालिस गजल का शेर है बतौर खास। मुझे रात भर नींद आई नहीं जब, मुझे रात भर नींद आई नहीं जब, मेरे ख्वाब में आप आते भी कैसे, मेरे ख्वाब में आप आते भी कैसे। तुम्हारी जुदाई का था बार दिल पर, तुम्हारी जुदाई कथा, तुम्हारी जुदाई कथा बार दिल पर। बताओ हमें मुस्कुराते भी कैसे, बताओ हमें मुस्कुराते भी कैसे। और ये शेर भी समाप्त फरमा लें हजरात। वो इंसान होता
تو کرتے محبت، وہ انسان ہوتا تو کرتے محبت، یہ دل پاتھروں سے لگاتے بھی کیسے، یہ دل پاتھروں سے لگاتے بھی کیسے، پجاری ہے دولت کے ایمان والے، پجاری ہیں دولت پجاری ہے دولت کے ایمان والے، گناہوں سے دامن بچاتے بھی کیسے، گناہوں سے دامن بچاتے بھی کیسے۔ اور حضرات بطور خاصی یہ شعر بھی سماعت فرما لیں۔ تصور میں گر تیرا جلوہ نہ ہوتا، تصور میں گر تیرا جلوہ نہ ہوتا، کوئی گیت ہم گنگناتے بھی کیسے، کوئی گیت ہم گنگناتے بھی کیسے، زمانے کا تھا خوف ان کے بھی دل میں، زمانے کا تھا خوف ان کے بھی دل میں، وہ تشریف گھر میرے لاتے بھی کیسے، وہ تشریف گھر میرے لاتے بھی کیسے۔ اور بطور خاص ہی یہ شعر بھی سماعت فرما لیں حضرات۔ جدائی کا موقع بھی کیسے، اور بطور خاص ہی یہ شعر بھی سماعت فرما لیں حضرات۔ جدائی کا موسم تھا تنہائیاں تھیں، جدائی کا موسم تھا تنہائیاں تھیں، بتاؤ تمہیں مسکراتے بھی کیسے، بتاؤ تمہیں مسکراتے بھی کیسے۔ اور شعر آخر سماعت فرما لیں حضرات۔ عزیزوں کے رنگ میں منافق چھپے تھے، عزیزوں کے رنگ میں منافق چھپے تھے، گلے اپنے سب کو لگاتے بھی کیسے، گلے اپنے سب کو لگاتے بھی کیسے۔ بہت بہت شکریہ حضرات، اور دعاؤں کے ساتھ مکتا پیش خدمت ہے، سماعت فرما لیں۔ خدا نے بنایا تھا میرے لیے جب، خدا نے بنایا تھا میرے لیے جب، تو پھر دور وہ سیف جاتے بھی کیسے، تو پھر دور وہ سیف جاتے بھی کیسے، جو احسان تھے وہ بھلاتے بھی کیسے۔ بہت بہت شکریہ حضرات۔ سامعین، یہ تھے جناب سیف الاسلام سیف صاحب، جن کے کلام سے ابھی آپ محظوظ ہو رہے تھے۔ سامعین، آئیے اب دعوت سخن دیتے ہیں۔ ایسی ہی تازہ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل پیارا لکھیم پور، اور پیارا لکھیم پور کو اپنا پیار دینے کے لیے دھنیہ واد۔